बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुहतरम नाज़रीन, आज संडे है, इतवार का दिन है और आप जानते हैं कि हर संडे को, हर इतवार को हम किसी एक अहम उन्वान और टॉपिक पर ज़रूरत के बुनियादी और बेसिक 10 मसाइल मुअतबर और मुस्तनद किताबों के हवालों के साथ आपकी खिदमत में पेश करते हैं। आज भी इंशाअल्लाह हम नमाज के अहम और ज़रूरी बुनियादी 10 बेसिक मसाइल हवालों के साथ आपकी खिदमत में पेश करेंगे। आप तवज्जो के साथ आखिर तक इस वीडियो को देखें, इन मसाइल को समाअत करें और सवाब की नीयत से आप ये मसाइल दूसरों को भी बतलाएं, इस वीडियो को आगे शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। पहला सवाल यह है कि क्या नमाज के सही होने के लिए ज़बान से नियत करना लाजिम और ज़रूरी है, या दिल की जो नियत है उससे ही हमारी नमाज सही हो जाएगी? देखिएगा, फतवे की मशहूर किताब फतावा शामी में जिल्द 2 सफ़ा 91 पर अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह ने इस सिलसिले में ये उसूल और ज़ाब्ता लिखा है कि नियत सिर्फ दिल से इरादा कर लेने का नाम है, लिहाजा नमाज के सही होने के लिए ज़बान से नियत करना लाजिम और ज़रूरी नहीं है। हमारी जो दिल में नियत है उसी से हमारी नमाज सही हो जाएगी। सवाल नंबर 2, अगर कोई शख्स नियत करते वक्त नमाज की रकात में गलती कर दे, मिसाल के तौर पर उसको ज़ोहर की 4 रकात पढ़नी थी मगर वो 4 की जगह 2 या 3 कह दे, तो इससे उसकी नमाज होगी या नहीं होगी? देखिएगा, अल अशबा वन नज़ाइर में जिल्द 1 सफ़ा 66 पर यह उसूल और ज़ाब्ता लिखा है कि नियत करते वक्त तादाद रकात का बयान करना ज़रूरी नहीं है। लिहाजा अगर कोई शख्स रकात की तादाद में गलती कर दे, यानी वो 4 की जगह 2, 2 की जगह 3, 3 की जगह 2 कह दे, तो इससे भी उसकी नमाज सही हो जाएगी। सवाल नंबर 3, अगर कोई शख्स क़ज़ा नमाज पढ़ रहा था मगर उसने नियत करते वक्त क़ज़ा की जगह अदा कह दिया, तो इससे उसकी नमाज होगी या नहीं होगी? देखिएगा, अल अशबा वन नज़ाइर में ही जिल्द 1 सफ़ा 66 पर इस सिलसिले में ये उसूल और ज़ाब्ता लिखा है कि अगर कोई शख्स अदा नमाज पढ़ते वक्त क़ज़ा या क़ज़ा नमाज पढ़ते वक्त अदा की नियत कर ले, तो इससे भी उसकी नमाज सही हो जाएगी। सवाल नंबर 4, एक शख्स नमाज पढ़ रहा था, नमाज पढ़ते पढ़ते उसने अपना चेहरा क़िबले की तरफ से दूसरी तरफ को घुमा दिया, तो दौरान नमाज चेहरे के क़िबले से फिर जाने की वजह से उसकी नमाज सही होगी या नहीं होगी? देखिएगा, फतावा शामी में जिल्द 2 सफ़ा 410 पर अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह ने इस सिलसिले में यह फतवा लिखा है कि नमाज में सिर्फ चेहरे के क़िबले से फिर जाने की वजह से नमाज फासिद नहीं होती। आगे लिखते हैं कि अगरचे नमाज फासिद नहीं होती मगर ऐसा करना मकरूह तहरीमी है और गुनाह की बात है, इसलिए नमाज पढ़ते हुए अपने चेहरे को क़िबले से इधर उधर नहीं घुमाना चाहिए। सवाल नंबर 5, अगर कोई शख्स नमाज पढ़ते हुए अपने सीने को क़िबले की सिमत से इधर उधर घुमा दे, तो इससे उसकी नमाज होगी या नहीं होगी? देखिएगा, फतावा शामी में ही जिल्द 2 सफ़ा 388 पर अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह ने इस सिलसिले में ये फतवा लिखा है कि अगर नमाज पढ़ते हुए किसी का सीना क़िबले की तरफ से बग़ैर किसी उज़्र और परेशानी के मुकम्मल तरीक़े से फिर जाए, तो फ़ौरन उसकी नमाज फासिद हो जाएगी। उसके लिए ज़रूरी होगा कि वो इस नमाज को दोबारा नए तरीक़े से अदा करे। आगे लिखते हैं कि अगर जानबूझकर वो ऐसा ना करे बल्कि भूल से उसका सीना क़िबले की तरफ से फिर जाए, तो इसमें यह डिटेल और तफसील है कि अगर फ़ौरन वापस क़िबले की तरफ उसने अपने सीने को कर लिया, यानी उसने अपना रुख फ़ौरन क़िबले की सिमत में कर लिया, तो इसकी नमाज सही हो जाएगी। और अगर 3 मरतबा सुबहानल्लाह कहने के बक़द्र उसका सीना क़िबले की तरफ से इधर उधर फिरा रहा, तो इसकी नमाज फासिद हो जाएगी और इसके लिए ज़रूरी होगा कि वो इस नमाज को दोबारा नए तरीक़े से अदा करे।
سوال نمبر 6، سلام پھیرتے وقت ہمیں اپنی نگاہ کو، نظر کو کہاں رکھنا چاہیے؟ مسنون طریقہ اس سلسلے میں کیا ہے؟ دیکھیے گا، فقہ کی بڑی مشہور کتاب ہے مراقی الفلاح، اس میں 151 صفحے پر یہ مسئلہ لکھا ہے کہ دائیں طرف سلام پھیرتے وقت ہمیں داہنے کندھے پر اور بائیں طرف سلام پھیرتے وقت بائیں کندھے پر اپنی نظر رکھنی چاہیے، ایسا کرنا مستحب عمل ہے۔ سوال نمبر 7، اگر کوئی شخص گونگا ہو تو وہ اپنی نماز کس طریقے سے پڑھے گا؟ اس کا طریقہ کیا ہے؟ دیکھیے گا، علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے فتاوی شامی میں جلد 2 صفحہ 91 پر باضابطہ اس سلسلے میں یہ فتویٰ لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص گونگا ہو تو وہ خاموش رہ کر ہی اپنی نماز کو پوری کر لے گا، اسی سے اس کی نماز صحیح اور درست ہو جائے گی۔ سوال نمبر 8، اگر کوئی شخص کبڑا ہو، قدرتی طور پر اس کی کمر مڑی ہوئی ہو، جھکا ہوا ہو، تو وہ رکوع کیسے کرے گا؟ اس کے رکوع کرنے کا طریقہ کیا ہوگا؟ دیکھیے گا، فتاوی ہندیہ میں جلد 1 صفحہ 70 پر باضابطہ اس سلسلے میں صراحت کے ساتھ لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص کبڑا ہو، قدرتی طور پر اس کی کمر مڑی ہوئی ہو، اس کی کمر اس پوزیشن میں ہو جس پوزیشن میں ہم رکوع میں جاتے وقت ہوتے ہیں، تو فتاوی ہندیہ میں لکھا ہے کہ اس کو چاہیے کہ وہ اپنے سر کو تھوڑا سا اور جھکا دے، رکوع کی نیت سے اپنے سر کو تھوڑا سا اور جھکا دے، اسی سر کے جھکانے سے انشاءاللہ اس کا رکوع ادا ہو جائے گا۔ اس کو رکوع کرنے کے لیے الگ سے کوئی عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سوال نمبر 9، اگر کوئی شخص بیٹھ کر نماز پڑھ رہا ہو تو وہ رکوع کیسے کرے گا؟ یعنی رکوع میں اس کے لیے کتنا جھکنا ضروری ہے، اس کی کیا لیمٹ ہے شریعت میں؟ دیکھیے گا، فتاوی شامی میں جلد 2 صفحہ 134 پر علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے اس سلسلے میں یہ فتویٰ لکھا ہے کہ جو شخص بیٹھ کر کے نماز ادا کر رہا ہے، اگر وہ اپنی کمر اور سر کو تھوڑا سا بھی نیچے کو جھکا دے تو اسی جھکانے سے اس کا رکوع ادا ہو جائے گا۔ البتہ زیادہ بہتر بات یہ ہے کہ وہ اتنا جھکے کہ اس کا سر گھٹنوں کے برابر میں آ جائے۔ سوال نمبر 10، اگر کوئی شخص تشہد پڑھنے سے پہلے قاعدے میں بیٹھ کر کچھ اور پڑھنے لگے اور پھر اس کو یاد آئے کہ میں قاعدے میں بیٹھا ہوں، مجھے تشہد پڑھنی چاہیے، اور پھر وہ تشہد کو شروع کرے، تو اس تاخیر کی بنیاد پر اس کے اوپر سجدہ سہو واجب ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اس سلسلے میں کیا ضابطہ ہے؟ دیکھیے گا، فتاوی ہندیہ میں جلد 1 صفحہ 127 پر یہ فتویٰ لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص 3 مرتبہ سبحان اللہ کہنے کے بقدر تشہد سے پہلے کچھ اور پڑھنے لگے تو تاخیر واجب کی وجہ سے اس شخص کے اوپر سجدہ سہو کرنا واجب اور ضروری ہوگا۔ تو یہ نماز کے 10 اہم اور ضروری مسائل تھے جو حوالوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے ہیں، اور آپ سب جانتے ہیں کہ یہ مسائل وہ ہیں جو ہم سب کی بنیادی اور بیسک ضرورت ہے، اس لیے ہم اپنی نماز کو ان مسائل کے مطابق سنت کے اکارڈنگ ادا کرنے کی کوشش کریں، اور یہ نماز کے اہم مسائل ہم دوسروں کو بھی بتلائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو سنت کے مطابق نمازیں ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔